हज़रात उलमाए किराम, रहनुमायान मिल्लत और मेरे अजीज़ और मोहतरम भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला के फजलो करम से उसने हमें ये दिन दिखाया कि इस मैदान में एक एक बच्चा खुशी के जज्बात से लबरेज है और अल्लाह तबारक व तआला ने उसको ये दिन दिखाया कि अपने से 5 गुना ज्यादा बड़े दुश्मन के मुकाबले में अल्लाह तबारक व तआला ने उसको फतह मुबीन ऐसी अता फरमाई कि सिर्फ पाकिस्तान नहीं बल्कि पूरी दुनिया इस बात का एतराफ कर रही है कि पाकिस्तान की फौज, पाकिस्तान के शाहीन ये सारी दुनिया के ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह अपनी बरतरी का सिक्का जमा चुके हैं। ये अल्लाह तबारक व तआला का इतना बड़ा करम है जिसके शुक्र अदा करने के लिए आज हम यहां जमा हैं और अल्हम्दुलिल्लाह तमाम मकातिब फिक्र, तमाम जमातों के रहनुमा और तमाम जमातों के लोग अपने मुल्क के दिफा के लिए मुत्तहिद होकर इस बात का मुजाहरा कर रहे हैं कि इंशाअल्लाह हम पाकिस्तानी कौम नाकाबिल शिकस्त समझते हैं और पाकिस्तान इस्लाम के नाम पर बना, इसका मकसद ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का फरोग था और इसलिए अल्हम्दुलिल्लाह हमारी अफवाज को अल्लाह तबारक व तआला ने अपने से 5 गुने बड़े दुश्मन के मुकाबले में फतह मुबीन अता फरमाई। आप अंदाजा करें कि पाकिस्तान का अगर उसके वसाइल का इंडिया के वसाइल के साथ मुकाबला किया जाए तो कोई निस्बत नजर नहीं आती, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारी अफवाज ने उन्होंने अपने बुज़दिलाना, अपने कमीने किस्म के हमले को ऑपरेशन संदूर के नाम से मौसूम किया। संदूर उस सुर्खी को कहते हैं जो औरतों के माथे पर लगाई जाती है और ये किसी जमाने में औरतों की गुलामी की अलामत हुआ करती थी। उन्होंने ऑपरेशन का नाम सिंदूर रखा, यानी उस ऑपरेशन को खुद ही औरतों का ऑपरेशन करार दे दिया, औरतों की अलामत करार दे दिया, खवातीन की अलामत करार दे दिया और बताया कि हम मर्दों का मुकाबला करने जा रहे हैं। और हमारी तरफ से ऑपरेशन का नाम क्या रखा गया? बुनियानुम मरसूस, बुनियानुम मरसूस या इन्नल्लाह युहिब्बुल लज़ीना युक़ातिलूना फी सबीलिही सफ़्फ़न कअन्नहुम बुनियानुम मरसूस। हमारी अफवाज ने सुबह सवेरे को उन्होंने रात की तारीकी में हमला किया था और अल्लाह ताला ने हमारी अफवाज को तौफीक अता फरमाई कि उन्हें सुबह के उजाले में हमला करते हुए अल्लाह का नाम लेकर वल्मुग़ीरात सुबहन पढ़कर हमला किया और अल्लाह तबारक व तआला ने उनको उस मकाम तक पहुंचाया कि आज दुनिया उनकी कुव्वत का, उनकी महारत का, उनके शजाअत का लोहा मान रही है। भारत को किसी ने इस तरह धूल कभी नहीं चटाई होगी। अल्हम्दुलिल्लाह हमें सन 1965 की जंग भी याद है। सन 1965 की जंग में भी अल्हम्दुलिल्लाह एक बुज़दिल दुश्मन ने लाहौर के ऊपर हमला किया था और लाहौर के बाशिंदों ने फौजों से आगे बढ़कर हाथ में डंडे उठाकर उनका मुकाबला किया था। आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारी अफवाज ने हमें एक बार फिर यह खुशी का दिन दिखाया। अल्लाह तबारक व तआला का हम इस पर जितना शुक्र अदा करें कम है। लेकिन मेरे दोस्तों, आज का ये इज्तिमा
یہ صرف خوشی منانے اور سینہ تاننے کا دن نہیں. اگر مسلمان کو کوئی کامیابی حاصل ہوتی ہے تو اس کا سینہ تنتا نہیں ہے، اس کی گردن اکڑتی نہیں ہے، اس کا سر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں سر پر سجود ہوتا ہے، اس کا سر جھک جاتا ہے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما رہے ہیں کہ آج مجھے منظر اس طرح یاد ہے جیسے اب دیکھ رہا ہوں کہ جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ میں فاتح کے طور پر داخل ہوئے تو آپ اپنی اونٹی پر تشریف فرما تھے. آپ کی گردن تنی ہوئی نہیں تھی، سینہ اکڑا ہوا نہیں تھا، بلکہ گردن جھکی ہوئی تھی اپنے سینے کی طرف، اور زبان مبارک پر یہ آیات تھیں کہ انا فتحنا لک فتحا مبینا. تو آج ہم الحمدللہ اس پر اللہ تعالیٰ کے شکر گزار ہیں کہ اس نے ہماری امت کی لاج رکھی. عرب لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ مدتوں سے ہم یہ دیکھتے تھے کہ مسلمانوں کے اوپر گولہ باری ہو رہی ہے، مسلمانوں کو قتل کیا جا رہا ہے. پہلی بار مدتوں کے بعد ہم نے یہ خبر سنی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے مسلمانوں کو یہ توفیق عطا فرمائی کہ دشمن کے شہریوں پر نہیں، عورتوں پر نہیں، بچوں پر نہیں، عبادت گاہوں پر نہیں، بلکہ ان کے فوجی تنصیبات پر اس طرح حملہ کیا گیا کہ آج وہ تنصیبات خاک کا ملبہ بن چکی ہیں. اس موقع پر ہمیں سب سے پہلے تو اللہ جل جلالہ کے حضور سجدہ ریز ہونا ہے، اس کا شکر ادا کرنا ہے، اور یہ سمجھ لینا ہے کہ یہ جو فتح حاصل ہوئی یہ صرف ہمارے مادی ساز و سامان کی وجہ سے نہیں. یہ جو فتح حاصل ہوئی ہے یہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ کے اوپر بھروسے سے ہوئی ہے، اللہ پر توکل کے ذریعے ہوئی ہے. لہذا ہم سینہ تاننے اور گردن اکڑانے کے بجائے ہم اللہ کے سامنے سر بسجود ہوں اور اس بات کا عہد کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اسلام کے ذریعے بچایا، اسلام کے ذریعے ہمیں فتح عطا فرمائی، اور اسلام ہی ہماری وجود اور بقا کا ضامن ہے. جب تک ہم اسلام پر قائم رہیں گے، اللہ کے بندے بنے رہیں گے، انشاءاللہ دنیا کی کوئی طاقت ہمیں تسخیر نہیں کر سکتی. لہذا آج کا دن شکر کا دن ہے، آج کا دن تجدید عہد کا دن ہے. ہم نے پاکستان بناتے وقت یہ نعرے لگائے تھے، پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. یہ نعرے لگائے تھے. ہم نے یہ عہد کیا تھا کہ ہم ملک کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کے تابع بنائیں گے. ہم سے اس میں بہت غفلت ہوئی ہے اور عرصہ دراز تک غفلت میں ہم مبتلا رہے ہیں، لیکن بچایا ہے تو اسلام ہی نے بچایا، بچایا تو لا الہ الا اللہ نہیں بچایا. لہذا آج اس عہد کی تجدید کا دن ہے کہ ہم اپنی زندگیاں اسلام کے مطابق ڈھالیں گے. حکومت کو بھی یہ بات واضح رہنی چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ فتح صرف اسلام کی بدولت عطا فرمائی اور اللہ پر بھروسے کی وجہ سے عطا فرمائی. لہذا اس ملک کو صحیح معنی میں اسلامی ریاست بنانے کے اقدامات کریں اور پاکستان کا ایک ایک باشندہ اس بات کا عہد کرے کہ میں نے اللہ سے جو عہد کیا تھا میں اس کو پورا کروں گا. میں اپنی زندگی کو نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق بناؤں گا اور گناہوں سے پرہیز کروں گا. مجھے یاد ہے 1965 میں جب بھارت کے ساتھ مقابلہ ہوا تھا تو چوروں نے چوری چھوڑ دی تھی، ڈاکوؤں نے ڈاکے ڈالنے چھوڑ دیے تھے، دفتروں میں رشوت بند ہو گئی تھی. آج ہم پھر اسی بات کو تازہ کرنے کے لیے یہاں جمع ہوئے ہیں کہ آج سے ہم عزم کریں کہ اپنے ملک کی خدمت کے لیے، اپنی ملت کی خدمت کے لیے اپنی جان مال
की कुर्बानी पेश करेंगे। इस मुल्क को करप्शन से, रिश्वत से, बदअमनी से पाक करेंगे और उसका ये न इंतजार किया जाए कि हुकूमत कोई हुक्म दे तो हम फिर अपनी जिंदगी को इस्लाम के मुताबिक ढालें, बल्कि हम में से हर शख्स का फरीजा है कि वो अपनी जिंदगी पर नजर डालकर जहां जहां खामियां हैं उन खामियों को दूर करें, करप्शन से पाक कर, रिश्वत से तौबा करें और गुनाहों से तौबा करें और अल्लाह ताला की तरफ रुजू करने का एहतमाम करें, दुआओं का एहतमाम करें। आज ये इस स्टेज पर बैठे हुए हजरात ज़ुआमा ये मुख्तलिफ मकातिब फिक्र से ताल्लुक़ रखते हैं, इनके आपस में कुछ नजरियाती इख्तिलाफात भी हैं, इनमें मुख्तलिफ सियासी पार्टियां हैं, मुख्तलिफ मजहबी जमातें हैं, लेकिन हम सब इस बात पर मुत्तफिक हैं, हम सब इस बात पर मुत्तहिद हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह हम अपने सारे फुरूई इख्तिलाफात को खैर बात कहकर मुल्क के दिफा के लिए, पाकिस्तान की तरक्की के लिए अपने अफवाज आलम, अपने अफवाज और अपने हुकूमत के पुष्ट पर खड़े रहेंगे। जब तक इस्लाम का काम किया जाता रहेगा उस वक्त तक हम उनके पीछे हैं और उनके साथ हैं, उनके शाना बशाना हैं और उनको इस हमारे मियां की आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।